अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, फौजी अदालतों के मामले पर जस्टिस मंसूर अली शाह के बाद जस्टिस यहया आफरीदी ने भी अपना नोट लिखा है और उन्होंने भी मुतालबा कर दिया है कि चीफ जस्टिस से कि फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया जाए। ये जस्टिस मंसूर अली शाह पर एतराज़ आया था और वो बेंच से अलग हो गए थे। अब जस्टिस यहया आफरीदी जो हैं उनके इस नोट की बज़ाहिर कोई वजह नज़र नहीं आ रही, लेकिन उन्होंने अपनी राय दी है। वजह का मतलब ये है कि कोई फ़ैसला आया हो, कोई आर्डर आया हो, उसके साथ इख्तलाफी नोट या नोट लिखा जाता है, लेकिन इन्होंने ऐसा कोई सूरत हाल नहीं बनी हुई थी, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने नोट लिखा है अपना और अपने रिज़र्वेशन और तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो शो कर दिए हैं। अब ऐसा लग रहा है कि ईद के बाद ये जो 6 रुकनी बेंच बच गया है, रह गया है, 9 रुकनी था और 6 रुकनी तक पहुंच गया है, तो ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि जस्टिस यहया आफरीदी भी ईद के बाद इस बेंच से अलग हो जाए और फिर बेंच टूट जाए। 2 दफ़ा बेंच टूट चुका है। पहली मरतबा जस्टिस जो दो जज जो हैं अलग हो गए थे, जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद। इन्होंने पहले ही दिन समाअत ही नहीं की, समाअत में बैठे ही नहीं। जस्टिस काजी फायज़ ईसा तो खड़े रहे और उनको चीफ जस्टिस ने हाथ पकड़ के बिठाने की भी कोशिश की, लेकिन वो नहीं बैठे बेंच में और वो खड़े रहे। खड़े खड़े अपने जो रिज़र्वेशन है वो शो करके, अपने तहफ़्फ़ुज़ात शो करके, अपना इख्तिलाफी नोट देकर वो चले गए और उन्होंने कहा कि मैं इस बेंच को कानूनी बेंच मानता ही नहीं हूँ, मैं इस बेंच को अदालत मानता ही नहीं हूँ, क्योंकि नया कानून बन चुका है। पार्लियामेंट ने नया कानून बनाया है, सुप्रीम कोर्ट प्रोसीडिंग एंड प्रोसीजर एक्ट, जो आर्डर एक्ट बिल नया कानून आया है, उसके तहत अब बेंच बनाने का अख्तियार 3 रुकनी कमेटी के पास चला गया है, जिसमें सरबराही तो चीफ जस्टिस करेंगे, लेकिन उनके साथ 2 मोस्ट सीनियर जज होंगे, जिनमें जस्टिस तारिक मसूद और जस्टिस काजी फायज़ ईसा। पहले नंबर पर जस्टिस काजी फायज़ ईसा है, सेकंड पे जस्टिस तारिक मसूद हैं गालबन। तो ये दो जजेस जो हैं, ये 3 जजेस का कमेटी जो है उसने तश्कील देना है बेंच को, ये नए कानून के मुताबिक। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि उनके लिए इमरान डार लफ्ज़ मशहूर हो चुका है, वो क्योंकि इमरान डार हैं, इमरान खान की सहूलत कारी कर रहे होते हैं, वो इसलिए किसी आइन, कानून, पार्लियामेंट, जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट, सुप्रीम कोर्ट की रिवायात, किसी बात को वो मानने के लिए तैयार नहीं है और वो कहते हैं कि भाई बेंच तो मैं बनाऊंगा। यानी उन्होंने जो नया कानून आया है उस पर अमल दरामद रोक दिया था, उसको मान नहीं रहे और अपनी जो दिल में आता है, जो मर्ज़ी उनकी पड़ती है वो कर लेते हैं। जो बाकी जजेस हैं, इनके साथ 3, वो पहले ही मुतनाज़ा हैं। जस्टिस मज़ाहिर नकवी, उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास जा चुका हुआ है, उनके ख़िलाफ़ शिकायत जा चुकी हुई हैं, शिकायत हैं एक्चुअली, जिनको फॉरवर्ड भी कर दिया गया था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सीनियर मेंबर को कि इसका जायज़ा लिया जाए और ताकि कार्रवाई की जा सके। तो इसके अलावा उन पे बहुत सारे इल्ज़ामात हैं, बहुत सारी शिकायत उनके ख़िलाफ़ हैं जस्टिस मज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनको भी शामिल कर देते हैं और जस्टिस एजाजुल हसन और तीसरे जो जज हैं, उन पे भी, तीनों जजेस पे तहफ़्फ़ुज़ात, उंगलियां उठती रही हैं, तहफ़्फ़ुज़ात शो होते रही हैं, उनके बारे में बहुत सारी जो है बातें मार्केट में फैली हुई हैं और कि वो भी इमरान डार हैं। तो ये 4 इमरान डार, चीफ जस्टिस का तो आपको पता ही है, चीफ जस्टिस जो है उनकी सासू माँ की ऑडियो लीक भी आई थी और उसके बावजूद वो अपनी सासू माँ के ऑडियो लीक के केस में की बेंच में शामिल थे और ख़ुद ही सुन रहे थे। अब ये कैसे फ़ैसला इंसाफ कर सकते हैं अपनी सासू माँ का केस के साथ?
تو یہ چیف جسٹس صاحب کا انصاف ہو رہا ہے. تو چیف جسٹس کو اپنے سینئر ساتھی جو ججز ہیں وہ بھی متعدد بار، ایک بار بھی نہیں متعدد بار فیصلوں میں لکھ چکے ہیں، اختلافی نوٹ لکھ چکے ہیں، کالے کوٹ میں سیاستدان قرار دے چکے ہیں، یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ یہ آپ مس یوز کر رہے ہیں سو موٹو کے اختیار کو، کیونکہ سو موٹو کا اختیار جو ہے اس کا تصور جو ہے وہ ان غریبوں کے لیے ہے، بے پہنچ لوگوں کے لیے ہے، بے سہارا لوگوں کے لیے ہے، جو وکیل کی فیس ادا نہیں کر سکتے. ان کے لیے یہ تصور کریٹ کیا گیا کہ بھائی اگر وہ وکیل نہیں کر سکتے، جن لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، غریب لوگ ہیں، بے سہارا لوگ ہیں، تو ان کو ان کے لیے سو موٹو لے کے ان کے ساتھ انصاف کیا جائے. لیکن یہاں پہ سو موٹو لیا جا رہا ہے عمران خان کو فائدہ پہنچانے کے لیے، پی ٹی آئی کے لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے، اپنے رشتہ داروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے. تو چیف جسٹس صاحب جو ہیں ان پر اعتراضات خود پر بھی ہیں، ان کے 4 جو ججز ہیں وہ بھی، ان کے لیے بھی کہا جا رہا ہے، وہ بھی ایماندار ہیں، ان پر بھی اعتراضات ہیں. ایک تو چیف جسٹس کا ساسو ماں اور دوسرا عمران داری میں جو فیصلے کرتے رہے ہیں، انصاف اور قانون کو بالائے طاق رکھ کر پارلیمنٹ کو نہیں مان رہے، پارلیمنٹ قراردادیں منظور کر رہی ہیں چیف جسٹس کے خلاف، اور پارلیمان نے چیف جسٹس کے فیصلوں کے خلاف قراردادیں منظور کر کے ان کو مسترد کر رہی ہوتی ہے. ان کو بھی نہیں مانتے، قانون کو نہیں مانتے. جو نیا قانون بنتا ہے عمران خان کو فائدہ پہنچانا ہے ہر قیمت پر، اور عمران خان کو ویلکم کہہ رہے ہیں، گڈ ٹو سی یو، اور قوم کی آپ ہی امید ہے. یہ اس طرح کے الفاظ ان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. ایک کرمنل آدمی کو، ایک مجرم آدمی کو، جو ریاست کے بھی دشمن ہے، جو اس قوم کے، اس نئی نسل کی جس نے اخلاقیات تباہ کی، معیشت تباہ کی، کشمیر بیچ دیا مودی کے ہاتھ، اور سی پے کو روک دیا، اداروں کو بدنام کیا، پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کیا انہوں نے. پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اس بندے کو چیف جسٹس آف پاکستان منصف اعلیٰ ویلکم کر رہی ہیں، اور 9 تاریخ کو وہ گرفتار ہوتے ہیں، 9 مئی کو، 11 مئی کو، 10 تاریخ کا ایک دن 10 مئی کا جو ہے وہ قید میں رہتے ہیں، اور 11 مئی کو چیف جسٹس آف پاکستان ان کو بلا لیتے ہیں کہ بھائی حکومت کو ڈنڈا اٹھاتے ہیں کہ جی ابھی فوری طور پر اتنے ٹائم میں، 1 گھنٹے میں عمران خان کو پیش کیا جائے، اتنے ٹائم میں، مطلب ٹائم فریم دے رہے ہیں، ڈیٹ لائن دے رہے ہیں کہ عمران خان کو میرے سامنے پیش کیا جائے. تو یہ عمران داری. تیسرا کور کمانڈر لاہور، جس کا گھر جلا اور وہ خاموش کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے، غفلت کا مظاہرہ کیا تھا، جن کے خلاف بھی کارروائی کی گئی ہے پاک فوج کی جانب سے. تو یہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں، اطلاعات یہ ہے میری کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال ان کے ریلیٹو ہیں، ماموزاد ہیں، یا کوئی ایسا ہی کوئی قریبی رشتہ ہے. تو اسی لیے چیف جسٹس آف پاکستان پر بھی اعتراض آ سکتا ہے عید کے بعد. امکانات اس کے موجود ہیں کہ جس طرح جسٹس منصور علی شاہ پر اعتراض آیا کہ یہ سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ جو فوجی عدالتوں میں ایک درخواست گزار ہے اور اہم ترین درخواست گزار ہیں، ان کے ریلیٹو ہیں جسٹس منصور علی شاہ، اسی لیے جسٹس منصور علی شاہ کو الگ ہونا پڑا بینچ سے. تو اسی طرح چیف جسٹس کے خلاف بھی جو ہے اعتراض آ سکتا ہے عید کے بعد. اب میں آپ کو آخر میں جسٹس یحییٰ آفریدی کا نوٹ پڑھ کر سناتا ہوں، کیا لکھا ہے انہوں نے. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا ہے کہ جی چیف جسٹس آف پاکستان فل کورٹ تشکیل دیں، نظام عدل کے ساکھ کی عمارت عوامی اعتماد پر کھڑی ہے، موجودہ حکومت کی مدت ختم ہونے کو ہے، اس وقت ملک میں انتخابات کے لیے سیاسی ماحول کا منظرنامہ چارج ہے. ایسے سیاسی چارج ماحول میں موجودہ عدالتی بینچ کے خلاف اعتراض کیا جا سکتا ہے. یہ جسٹس یحییٰ آفریدی کہہ رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ چیف جسٹس پہ اور موجودہ پوری بینچ پہ بھی اعتراض آ سکتا ہے. باقی جو ایماندار ججز ہیں 3. اچھا، فوجی عدالتوں کے خلاف کیس سننے والے بینچ میں موجود ججز کے تحریری اعتراضات انتہائی سنجیدہ ہیں، جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. ایک سینئر جج کے اعتراض پر اس وقت مناسب نہیں ہے کہ رائے دوں. ایک سینئر جج کے اعتراض
अदालत में हम आहंगी और अवामी एतमाद की बहाली के लिए मुनासिब इक़दामात का तकाजा करते हैं। पहला कदम ये होना चाहिए कि फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया जाना चाहिए। यह जस्टिस यहया आफरीदी ने कहा है। इससे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह भी जाते जाते यही डिमांड करके गए, और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस काजी फ़ाइज़ का तो अलग एक मौक़िफ़ था, उनका था मौक़िफ़ कि भाई बेंच तश्कील देने का अख्तियार चीफ जस्टिस के पास नहीं है, बल्कि नए कानून के तहत 3 रुकनी कमेटी के पास है। बाकी पार्लियामेंट, वकला, हुकूमती वकला, सियासी जमातों के वकला ये दरख्वास्तें करते रहे हैं, चीफ जस्टिस को से डिमांड करते रहे हैं, तहरीरी तौर पर दरख्वास्तें देते रहे हैं कि आप फुल कोर्ट बेंच बनाएं। मुख्तलिफ केसेस में माजी में, ये माजी करीब में यही होता रहा है कि चीफ जस्टिस को मिन्नत समाजत करते रहे हैं कि आप फुल कोर्ट बेंच बनाएं। फुल कोर्ट बेंच बनाएंगे तो किसी को एतराज़ नहीं होगा, लेकिन चीफ जस्टिस साहब फुल कोर्ट बेंच बनाने के लिए तैयार नहीं है। तो अब जस्टिस यहया आफरीदी ने जो नोट लिखा है, जो एतराज़ात उठाए हैं, तहफ़्फ़ुज़ात अपने शो किए हैं, तो इससे ऐसा लग रहा है कि जस्टिस यहया आफरीदी भी शायद, क्योंकि जस्टिस यहया आफरीदी के बारे में एक अच्छी राय सुनने को मिल रही होती है कि वो एक, उनके फैसले भी बता रहे होते हैं कि वो एक अच्छे और बाय द बुक चलने वाले लोगों में शामिल किए जा रहे हैं, वो ईमानदार जजों में शामिल नहीं हैं। इसीलिए हो सकता है कि ईद के बाद जस्टिस यहया आफरीदी भी इस बेंच से अलग हो जाए, और हो सकता है, या फिर हो सकता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर एतराज़ दाखिल हो जाए, या लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि वो ईमानदार हैं, उनको कोई असर नहीं पड़ता, उनकी सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगर उन पर एतराज़ भी आएगा तो वो फिर भी शायद इस बेंच से अलग ना हो। लेकिन बाकी जो 3 ईमानदार जजेस हैं, उनके हमनवा और साथी जो हैं, हम ख्याल जिनको कहा जा रहा है, तो उन पर भी एतराज़ आ सकता है, किसी पर भी एतराज़ आ सकता है, उन पर तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।